नाज़रीन करام, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक लाठी हुआ करती थी जिसको असाए मूसा कहते हैं। इसके जरिए आपके बहुत से उन मोजज़ात का ज़हूर हुआ जिनको कुरान मजीद ने मुख्तलिफ अनवानों के साथ बार बार बयान फरमाया है। इस मुकद्दस लाठी की तारीख बहुत कदीम है, जो अपने दामन में सैकड़ों उन तारीखी मकामात को समेटे हुए है जिनमें इबरतों नसीहतों के हजारों निशानात सितारों की तरह जगमगा रहे हैं। ये लाठी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कद बराबर 10 हाथ लंबी थी और इसके सर पर 2 शाखें थी जो रात में मशल की तरह रोशन हो जाया करती थी। ये जन्नत के दरख्त पीलू की लकड़ी से बनाई गई थी और इसको हजरत आदम अलैहिस्सलाम बहिश्त से अपने साथ लाए थे। नाज़रीन करام, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये मुकद्दस असा हजरत अंबिया कराम को यके बाद दीगरे बतौर मिरास के मिलता रहा, यहाँ तक कि हजरत शोएब अलैहिस्सलाम को मिला जो कौम मदीन के नबी थे। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत फरमाकर मदीन तशरीफ ले गए और हजरत शोएब अलैहिस्सलाम ने अपनी साहबजादी हजरत बीबी सफूरा रजी अल्लाह तआला अन्हा से आपका निकाह फरमा दिया और आप 10 बरस तक हजरत शोएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहकर आपकी बकरियां चराते रहे। उस वक्त हजरत शोएब अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदाबंदी से आपको ये मुकद्दस असा अता फरमाया। फिर जब अपनी ज़ौजा मोहतरम को साथ लेकर मदीन से मिस्र अपने वतन के लिए रवाना हुए और वादी मुकद्दस मकाम तूआ में पहुंचे तो अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली से आपको सरफराज फरमाकर मनसब रसालत के शरफ से सर बुलंद फरमाया। उस वक्त अल्लाह ताला ने जिस अंदाज से आपसे कलाम फरमाया, कुरान मजीद ने उसको इस अंदाज में फरमाया है, और ये तेरे दाहिने हाथ में क्या है ए मूसा? अर्ज की, ये मेरा असा है, मैं इस पर तकिया लगाता हूँ और इससे अपनी बकरियों पर पत्ते झाड़ता हूँ और मेरे इसमें और भी काम है। इस असा से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और भी बहुत से काम लेते थे। इसको हाथ में लेकर उसके सहारे चला करते थे। इस लाठी से आप बातें भी किया करते थे। उससे दुश्मनों, दरिंदों और सांपों और बिच्छुओं को मारा करते थे। कुएं से पानी भरने के वक्त यह रस्सी बन जाया करती थी और इसकी दोनों शाखें डोल बन जाया करती थी। ये लाठी बवक्ते जरूरत दरख्त बनकर आपको आपकी ख्वाहिश के मुताबिक फल फराहम किया करती थी। जब आप इसे जमीन में गाड़ देते तो इससे पानी के चश्मे निकल पड़ते थे। तो नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस मुकद्दस लाठी से मज़कूरा वाला काम निकालते रहे, मगर जब आप फिरौन के दरबार में हदायत फरमाने की गरज से तशरीफ ले गए और उसने आपको जादूगर कहकर झुठलाया तो आपके इस असा के जरिए बड़े बड़े मोजज़ात का ज़हूर शुरू हो गया, जिनमें से 3 मोजज़ात का तज़किरा कुरान मजीद ने बार बार फरमाया है। वाक़या कुछ यूं हुआ कि फिरौन ने एक मेला लगवाया और अपनी पूरी सल्तनत के जादूगरों को जमा करके हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के लिए मुकाबला पर लगा दिया। और इस मेला के अज़दहाम में जहां लाखों इंसानों का मजमा जमा था, एक तरफ जादूगरों का हजूम अपनी जादूगरी का सामान लेकर जमा हो गया और इन जादूगरों की फौज के मुकाबला में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तनहा डट गए। जादूगरों ने फिरौन की इज्जत की कसम खाकर अपने जादू की लाठियों और रस्सियों को फेंका तो एकदम वो लाठियां और रस्सियां सांप बनकर पूरे मैदान में हर तरफ फंकारे मारकर दौड़ने लगी और पूरा मजमा खौफो हरास में बदहवास होकर इधर उधर भागने लगा। फिरौन और इसके तमाम जादूगर इस करतब को दिखाकर अपनी फतह के घुमंड और गुरूर के नशे में बदमस्त हो गए और जोश शादमानी से तालियां बजा बजाकर अपनी मुसर्रत का इजहार करने लगे। इतने में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा के हुक्म से अपनी मुकद्दस लाठी को उन सांपों के हजूम में डाल दिया तो ये लाठी एक बहुत बड़ा और निहायत हैबतनाक अजधा बनकर जादूगरों के तमाम सांपों को निगल गया। तो नाज़रीन करम, ये मोइज़ा देखकर तमाम जादूगर अपनी शिकस्त का इतराफ करते हुए सजदा में गिर पड़े और बावाज़े बुलंद ये ऐलान करना शुरू कर दिया कि हम सब हजरत हारून और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान लाए। कुरान मजीद ने इस वाक़या का जिक्र करते हुए यूं इरशाद फरमाया, बोले ऐ मूसा, या तुम डालो या हम पहले डालें। मूसा ने कहा, बल्कि तुम ही डालो। जब ही उनकी रस्सियां और लाठियां उनके जादू के जोर से उनके ख्याल में दौड़ती मालूम हुई तो अपने जी में मूसा ने खौफ पाया। हमने फरमाया, डरो नहीं, बेशक तू ही गालिब है और डाल दे जो तेरे दाहिने हाथ में है और इनकी बनावटों को निगल जाएगा जो बनाकर लाए हैं। वो तो जादूगर का फरेब है और जादूगर का भला नहीं होता कहीं आवे। तो सब जादूगर सजदे में गिरा लिए गए, बोले हम उस पर ईमान लाए जो हारून और मूसा का रब है। नाज़रीन करम, यही नहीं बल्कि ये असा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जमीन से चश्मे पैदा करने के लिए भी इस्तेमाल किया करते थे। बनी इसराइल का असल वतन मुल्क शाम था, लेकिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में ये लोग मिस्र में आकर आबाद हो गए थे। मुल्क शाम पर कौम अमालका का तसल्लुत और कब्जा हो गया जो बदतरीन किस्म के कुफ्फार थे।
جب فرعون دریائے نیل میں غرق ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے خطرات سے اطمینان ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ قوم عمالقہ سے جہاد کر کے ملک شام کو ان کے قبضہ و تسلط سے آزاد کروائیں۔ چنانچہ آپ 6 لاکھ بنی اسرائیل کی فوج لے کر جہاد کے لیے روانہ ہو گئے، مگر ملک شام کی حدود میں پہنچ کر بنی اسرائیل پر قوم عمالقہ کا ایسا خوف سوار ہو گیا کہ بنی اسرائیل ہمت ہار گئے اور جہاد سے منہ پھیر لیا۔ اس نافرمانی پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ سزا دی کہ یہ لوگ 40 برس تک میدان طیہ میں بھٹکتے اور گھومتے پھرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی انہی لوگوں کے ساتھ اسی میدان میں تشریف فرما تھے۔ جب بنی اسرائیل اس میدان میں بھوک و پیاس کی شدت سے بے قرار ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان لوگوں کے کھانے کے لیے من سلوا آسمان سے اتارا۔ من شہد کی طرح ایک قسم کا حلوہ تھا اور سلوا بھنی ہوئی بٹیریں تھیں۔ کھانے کے بعد جب یہ لوگ پیاس سے بے تاب ہونے لگے اور پانی مانگنے لگے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پر اپنا عصا مارا تو اس پتھر میں 12 چشمے پھوٹ کر بہنے لگے، اور بنی اسرائیل کے 12 خاندان اپنے اپنے ایک چشمے سے پانی لے کر خود بھی پینے لگے اور اپنے جانوروں کو بھی پلانے لگے، اور پورے 40 برس تک یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا۔ قرآن مجید نے اس واقعہ اور معجزہ کے بیان کرتے ہوئے یوں ارشاد فرمایا، اور جب موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے پانی مانگا تو ہم نے فرمایا اس پتھر پر اپنا عصا مارو، فوراً اس میں سے 12 چشمے بہہ نکلے، ہر گروہ نے اپنا گھاٹ پہچان لیا۔ ناظرین کرام، اس عصا سے ایک ایسا معجزہ بھی رونما ہوا جس سے نہ صرف فرعون بلکہ اس کی پوری فوج ایک دریا میں غرق ہو گئی تھی۔ واقعہ کچھ یوں تھا کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مدت دراز تک فرعون کو ہدایت فرماتے رہے اور آیات و معجزات دکھاتے رہے، مگر اسے حق کو قبول نہ کیا بلکہ اور زیادہ اس کی شرارت و سرکشی بڑھتی رہی، اور بنی اسرائیل نے چونکہ اس کی خدائی کو تسلیم نہیں کیا اس لیے اس نے ان مومنوں کو بہت زیادہ ظلم و ستم کا نشانہ بنایا۔ اس دوران میں ایک دم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی اتری کہ آپ اپنی قوم بنی اسرائیل کو اپنے ساتھ لے کر رات میں مصر سے ہجرت کر جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ہمراہ لے کر رات میں مصر سے روانہ ہو گئے۔ جب فرعون کو پتا چلا تو وہ بھی اپنے لشکروں کو ساتھ لے کر بنی اسرائیل کی گرفتاری کے لیے چل پڑا۔ جب دونوں لشکر ایک دوسرے کے قریب ہو گئے تو بنی اسرائیل فرعون کے خوف سے چیخ پڑے کہ اب تو ہم فرعون کے ہاتھوں گرفتار ہو جائیں گے، اور بنی اسرائیل کی پوزیشن بہت زیادہ نازک ہو گئی کیونکہ ان کے پیچھے فرعون کا خونخوار لشکر تھا اور آگے موجیں مارتا ہوا دریا۔ اس پریشانی کے عالم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام مطمئن تھے اور بنی اسرائیل کو تسلی دے رہے تھے۔ جب دریا کے پاس پہنچ گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ تم اپنی لاٹھی دریا پر مار دو۔ چنانچہ جو ہی آپ نے دریا پر لاٹھی ماری تو فوراً ہی دریا میں 12 سڑکیں بن گئی، اور بنی اسرائیل ان سڑکوں پر چل کر سلامتی کے ساتھ دریا سے پار نکل گئے۔ مگر فرعون جب دریا کے قریب پہنچا اور اس نے دریا کی سڑکوں کو دیکھا تو وہ بھی اپنے لشکروں کو ساتھ لے کر ان سڑکوں پر چل پڑا، مگر جب فرعون اور اس کا لشکر دریا کے بیچ میں پہنچا تو اچانک دریا موجیں مارنے لگا اور سب سڑکیں ختم ہو گئیں، اور فرعون اپنے لشکروں سمیت دریا میں غرق ہو گیا۔ اس واقعہ کو قرآن مجید نے یوں ارشاد فرمایا، پھر جب آمنا سامنا ہوا دونوں گروہوں کا، موسیٰ والوں نے کہا ہم کو انہوں نے آ لیا۔ موسیٰ نے فرمایا، یوں نہیں، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے اور وہ مجھے اب راہ دیتا ہے۔ تو ہم نے موسیٰ کو وحی فرمائی کہ دریا پر اپنا عصا مار، تو جب ہی دریا پھٹ گیا تو ہر حصہ ہو گیا جیسے بڑا پہاڑ، اور وہاں قریب لائے ہم دوسروں کو، اور ہم نے بچا لیا موسیٰ اور اس کے سب ساتھ والوں کو، پھر دوسروں کو ڈبو دیا۔ بے شک اس میں ضرور نشانی ہے، ان میں اکثر مسلمان نہ تھے۔ تو ناظرین کرام، یہ تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مقدس لاٹھی کے ذریعے ظاہر ہونے والے وہ تینوں عظیم و شان معجزات جن کو قرآن کریم نے مختلف الفاظ کے ساتھ بار بار بیان فرما کر لوگوں کے لیے عبرت اور ہدایت کا سامان بنا دیا ہے۔